बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर हुसैन नादर ब्रोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक खूबसूरत रेवड़ दिखाने जा रहा हूँ। ये टोटली कितने पीस हैं, एज, उम्र, वेट, वज़न क्या है, ये पूरी मालूमात आप दोस्तों को मिलेगी इसी वीडियो में। तो वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे YouTube चैनल नादर ब्रोच कोट फार्म को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो बासानी बासुलत आप दोस्तों तक मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। मेरे दोस्तों, कमेंट में आप दोस्तों ने अपनी राय देनी है किस कंट्री की शहर से आप दोस्त मेरी वीडियो को मुलाहजा फरमा रहे हैं, ताकि मुझे भी पता चले मेरे फ़ैन कहाँ कहाँ से मेरी वीडियो को वॉच करते हैं। तो मेरे दोस्तों, ये टोटल 35 पीस हैं। उम्र में मेरे दोस्तों इसमें अक्सर बकरियां 2 दांत हैं, बाकी 13 महीने वाली भी हैं, साल वाली भी हैं, साल से ऊपर वाली हैं, नीचे कोई भी नहीं है। ये होगी यानी कि एज, यानी कि साल वाली 13 महीने, 14 महीने, 15 माह, 16 माह वाली, इस तरह इनकी उम्र है मेरे दोस्तों। पाकिस्तान की मजबूत तरीन गोड्स इन्हें कहा जाता है। सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास बर्दाश्त करती है। जहाँ पे भी रखोगे वहाँ पे पलेगी। जैसा चारा आप दोस्त डालोगे ये वो खाएंगी मेरे दोस्तों। मेरे दोस्तों, ये बकरियाँ अबलग, शेरा प्रिंट, फौजी कलर प्रिंट वाली बकरी, मक्खी चीनी बकरियाँ, ये ज़्यादा बच्चे ज़्यादा दूध देती है। मसलन ये साल में 2 सुए देती है, हर सुए में 2 से 3 बच्चे देती है, एक सुए में। साल में आप एवरेज लगाएं, इंशाल्लाह साल में ये कमो पेश यानी कि 5 से लेकर 7 बच्चे देती है साल में। तो मेरे दोस्तों, दूध की निस्बत ऐसी है, मसलन ये बकरियां 2 बच्चे भी दें यानी कि उन बच्चों को भी दूध देती हैं इजाफी तकरीबन 1 लीटर 1.5 लीटर तक आप चुवाई भी कर सकते हैं। यहाँ की बकरियां हैं नौजवान, अल्हम्दुलिल्लाह सारी की सारी ऐब नुकोस से पाक, बेऐब बेदाग है मेरे दोस्तों। अच्छे जानवर, सस्ते जानवर, नस्ल वाले जानवर ख़रीदारी करना चाहते हो, बेसिकल आप नादर ब्रोच कोट फार्म का विज़िट करें। लोकेशन में हर वीडियो में आप दोस्तों को बताते रहता हूं कि आप गूगल मैप भी सर्च कर सकते हैं, नादर ब्रोच कोट फार्म डेरा गाजी खान। तो वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान, न्यू डिफेंस व्यू, नादर ब्रोच कोट फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का सबसे बड़ा गोड फार्म और पाकिस्तान का एक सस्ता तरीन गोड फार्म है। इस फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह हर आने वाले मुअज़्ज़िज़ मेहमान और कस्टमर दोस्त को, भाइयों को इज़्ज़त मिलेगी, रेस्पॉन्स मिलेगा, हर तरह की सहूलत मैसर होगी, हर कैटेगरी का जानवर मिलेगा, हर नस्ल से रास्ता है नादर ब्रोच कोट फार्म। चाहे गोड्स हो, चाहे इसमें मेल हो या फीमेल, आपको शीप चाहिए, उसमें मेल चाहिए, फीमेल चाहिए, आपको काऊ, बछड़ा वगैरह, बैल वगैरह चाहिए, बछड़ियाँ वगैरह चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म पे कसीर तादाद में, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा फार्म ऐसे, मेरे फार्म के जो वाड़े हैं ऐसे जानों से भरे पड़े हैं मेरे दोस्तों। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर के हर तरह की आपको लोडर गाड़ी मिलेगी, हर नस्ल से रास्ता है, रिज़्क़ के हलाल में से नादर ब्रोच कोट फार्म। मेरे दोस्तों, आप प्राइस सुने क्रॉस हुई बकरियां 1.5 माह, 2 माह, 1 माह, 20 दिन, 15 दिन, यानी कि कमो पेश जो लेट क्रॉस हुई है उससे तकरीबन कोई 15 से 18 दिन हुए हैं, बाकी महीने की है, 1.25 महीने, 1.5 माह, 2 माह। और अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छे ब्रीडर से क्रॉस हुई है, गुलाबी से कुछ हुई है, कुछ ब्लैक बीतल से ये क्रॉस हुई है। इंशाल्लाह ये मजबूत नस्ल है। फिर भी जो मैंने क्रॉस करवाया अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे ब्रीडर से, तो बच्चे जो हैं मज़ीद भी अल्हम्दुलिल्लाह टॉप क्लास और मज़ीद ही इंशाल्लाह मजबूत इनके निकलेंगे जब बच्चे ये देंगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐब नुगो से पाक, बेऐब बेदाग जानवर हैं। प्राइस सुनने आप, मज़ा आएगा आप दोस्तों को हमारी वीडियो देखने में, हमारे जानवर देखने में। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों, इंतहाई माकूल दाम मैं आप तक शेयर कर रहा हूँ। हमने सरीं डाला हुआ है, ये आपके सामने चलाएँ, वो थोड़ा सा चलाएँ। सरीं डाला हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। ये कुछ तादाद में जो है अक्सर 25-24 बकरियाँ वो 2 दांत है, बाकी खीरी बकरियाँ हैं आपको पता है 14 साढ़े 14 माह में गोश्त जो है वो 2 दांत होती है, फीमेल हो या मेल हो। ये 13.5 14 माह, 14.5 सवा 14 माह में ये पहली मरतबा 2 दांत होते हैं। कुछ 2 दांत हैं जो 14-15 महीने की, 16 महीने की 2 दांत हैं, और बाकायदा जो बाकी साल वाली 13 महीने वाली हैं वो भी क्रॉस हो चुकी हैं, यानी कि वो खीरी है अभी दांतों में 10 से 12 बकरियाँ।
تو میرے دوستو آپ نے الحمدللہ یہ چیز کوالٹی چیک کرنی ہے، ڈیفرنس کلر میں لاجواب اور وی آئی پی. جس بھائی کو چاہیے آپ کو خوشخبری بتاتا چلوں کہ کارگو اویلیبل پورے پاکستان میں. الحمدللہ آپ پاکستان کے کسی کونے میں الحمدللہ آرڈر کرنا چاہتے ہیں، منگوانا چاہتے ہیں، کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان میں. پرائس دے رہا ہوں آپ دوستوں کو صرف 18,000 کے حساب سے. بڑی بڑی بکریاں الحمدللہ فول سیل میں اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیز دکھا رہا ہوں. جس بھائی کو چاہیے نمبر میرے سکرین کو موجود ہیں، ان نمبروں پہ آپ رابطہ کریں، کانٹیکٹ کریں. بار بار ہر ویڈیو میں ریکویسٹ ہوتی ہے کہ آپ دوست خود ہیں لائف آگے میرا فارم دیکھیں، لائف آگے جانور دیکھیں، آپ اپنی مرضی پہ چوائس کریں، اپنی حیثیت اپنی گنجائش کے مطابق خریداری کریں. رکھنا بھی ثواب، پالنا بھی ثواب، دیکھنا بھی ثواب. یہ رزق رکھنا سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے میرے دوستو. اس کے رکھنے میں آپ کی غربت کا خاتمہ ہوگا اور آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا. پاکستان میں رہ کر آپ دوست امیر بننا چاہتے ہیں، پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو میرا آپ کو اچھا مشورہ ہے کہ آپ دوست گوڈ فارمنگ اسٹارٹ کریں. زیادہ سے زیادہ اس لیول پہ کام کریں. الحمدللہ نفع بخش بزنس اور منافع بخش کاروبار ہے میرے دوستو. اس طرح کہ آپ کو بکرے چاہیے، آپ کو الحمدللہ گوڈس میں سے گلابی وائٹ چاہیے، آپ کو مکی چینی چاہیے، شیرا پرنٹ ابلا کسی طرح پرنٹوں والی چاہیے، آپ کو پریگنٹ چاہیے، پارٹ ٹائپ چاہیے، آپ کو بچوں والے چاہیے، آپ کو ٹیڈی بربری، آپ کو مارخور ٹاپری چاہیے، آپ کو الحمدللہ جس نسل کی بھی بکری چاہیے نیو فارم کے لیے یا سیل پرچیز کے لیے، یا آپ کو بکرے چاہیے قربانی 2023 کے لیے، آپ میرے فارم کا وزٹ کریں. الحمدللہ نادر بلوچ کوٹ فارم کا رخ کریں. انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا یہاں پہ جانور خریداری کرنے میں اور انشاءاللہ میرے فارم پہ وزٹ کرنے میں. جب بھی آپ کا ڈیرہ غازی خان میں آنا ہو ضرور آپ نے ایک مرتبہ میرے فارم کا وزٹ کرنا ہے. میرے فارم پہ آ کے آپ نے جانوروں کے ریٹ چیک کرنے ہیں اور جانوروں کی کوالٹیاں چیک کرنی ہیں. میرے پیارے دوستو الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ دوستوں کو پتہ ہے نادر بلوچ کوٹ فارم پہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں. اگر آپ دوست بھی وزٹ کرنا چاہتے ہو ویلکم. تو الحمدللہ میری ہر ویڈیو میں رکو. یہ بریڈر کھڑا ہوا ہے بلیک بیتل، کچھ اسی سے کراس ہوئی ہے، کچھ ایک گلابی ہے اور بما بریڈر. اگر یہ پورا سیٹ چاہیے تو میرے دوستو آپ کو 19,000 کے حساب سے پڑیں گی. اگر بریڈر سے علاوہ چاہیے تو یہ آپ کو 18,000 کے حساب سے فی پر پڑے گا میرے دوستو. الحمدللہ خوشخبری میں نے دی ہے کہ کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان میں. جو میرے دوست پاکستان میں رہ رہے ہیں ان کو تو میری دعوت ہے کہ آپ دوست خود ہیں. یہ بریڈر دیکھیں غازمانہ بریڈر ماشاءاللہ دانتوں میں یہ 4 دانت ہیں. کچھ بکریاں اس بریڈر سے کراس ہوئی ہیں اور کچھ جو بکریاں ہیں وہ ہم نے گلابی وائٹ بریڈر سے کراس کروایا ہے. تو یہ بریڈر آپ کے سامنے پھر رہا ہے لاٹ میں سے الحمدللہ. ویسے کہاں پہ برداشت کرتے ہیں ایسے مست بریڈر. الحمدللہ یہ ساری کی ساری پریگنٹ ہو چکی ہیں جس کی وجہ سے یہ خاموش ہے اس وقت. چلائیں یار چلائیں. پانڈا پرنٹ ماشاءاللہ ڈیفرنس کلر میں اور ایک سے بڑھ کر ایک الحمدللہ. جس بھائی کو چاہیے میرے فارم کا وزٹ کریں. آج سے گھر سے نکلیں کل آپ میرے پاس آ جائیں. اس آفر سے فائدہ اٹھائیں. الحمدللہ اچھے جانور خریداری کریں مناسب داموں میں. یہ ہم نے سری ڈالا ہوا ہے اور الحمدللہ خوراک ہے جو جیسی دو گے ویسی کھاتی ہیں اور جہاں پہ رکھنا چاہیں وہاں پہ پلیں گی. آپ پہاڑی علاقے میں رکھ سکتے ہیں، آپ سارتی علاقے میں رکھ سکتے ہیں، آپ میدانی علاقے میں رکھ سکتے ہیں. میرے دوستوں ذمہ دار کو گوٹس اور شیپ جو ہے وہ ججتی ہے. ذمہ دار کسان بھائی جتنے میرے دوست آپ ہیں میرا اچھا مشورہ ہے آپ اس لیول پہ کام کریں. میں امید رکھتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. آپ دیکھیں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اوکے اللہ حافظ.